दिस इज उर्दू चैनल इंडिया और मैं हसन कमाल वालू। हमने आपसे कहा था कि हम बहुत जल्दी हिंदुस्तान पे वापस आएंगे। हम हिंदुस्तान पे वापस आएंगे, क्यों नहीं आएंगे भाई, हमारा देश। लेकिन भाई बीच में कुछ ऐसे वाक़यात हो गए कि जिनको अगर हम जिक्र नहीं करें तो लोग ये समझेंगे या तो हमें नहीं मालूम या क्या बात है कि हमने उसका जिक्र नहीं किया। अब देखिए कि दो बातें बताऊँ। पहले बात तो हम जिक्र कर रहे थे ईरान का, इसराइल और अमेरिका के मिले जुले जमलों का, उसका क्या हुआ क्या होगा। अभी तक उसमें सिर्फ इतना मालूम हुआ है कि ईरान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं अब्बास अराग़ची, वो पाकिस्तान आए। पाकिस्तान के लोगों से उन्होंने कुछ बातें की। कुछ बातें करने के बाद वो उन्होंने कुछ पैगाम दिए कि आपके पैगाम पहुंचा दीजिए अपने मालिक डोनाल्ड ट्रंप को। तो बहरहाल वो आए यहाँ पर और यहाँ से वो चले गए मस्कत, और मस्कत से वो चले गए मॉस्को। आइंदा बहुत कुछ होगा उसमें, तेहरान के अलावा उसमें मॉस्को भी होगा, उसमें शायद चीन भी हो, ये सब बातें होंगी। फिलहाल हम आपको एक बात बता देते कि ये जो जंगबंदी हुई है ना सर, ये जंगबंदी चलेगी, बहुत चलेगी। दुनिया तीसरी जंग की तरफ नहीं जा रही है। हम उन बेवकूफ़ लोगों से कहते हैं कि तीसरी जंग का मतलब जानते हो क्या है? तीसरी जंग का मतलब सूरह इस्राफील। तीसरी जंग उस वक्त होगी जब वो चाहेगा, और सिर्फ वो ये जानता है कि मैं कब इस दुनिया को ख़त्म करूँगा और कैसे ख़त्म करूँगा, उसके अलावा कोई नहीं जानता है। तब तक ये दुनिया चलेगी। जब तक दुनिया चलेगी, जब तक हम आप जिंदा हैं इस दुनिया में रहेंगे, हमारे आपके बाद भी लोग जिंदा रहेंगे। इस तरीके से ये दुनिया चलेगी। अब ये सब वाक़या हो रहा था। मैंने कहा था ना कि जंग के दौरान बहुत सारे ड्रामे होंगे। ये ड्रामा तो नहीं है, एक वाक़या है, एक हादसा है। हादसा ये हुआ कि अचानक ये मालूम हुआ कि किसी ने इतवार की रात को, वहाँ इतवार की रात थी और हमारे यहाँ दोशंबे की सुबह थी, इतवार की रात को जहाँ ये लोग कहीं शाम में बैठे हुए डिनर विनर खा रहे थे, डोनाल्ड ट्रंप थे और वेंसे थे और भी बहुत से लोग थे अहम। वहाँ एक आदमी अचानक आया और अचानक आके उसने जो है वो गोली चलाई। अब जैसे ही ये खबर हमने सुनी तो साहब सीधी सी बात तो यह है कि हमें पहले तो डर लगा कि खुदा करे वो मुसलमान लोग। अब मुसलमान वो होता तो साहब आप जानते हैं कि अब तक तो अच्छा मुसलमान होने का मतलब एक वो भी था, ईरान का मामला चल रहा था कि कहीं ऐसा ना हो इधर का मामला उधर हो। दूसरे हमें ये लगा कि अगर खुदा न खास्ता कोई मुसलमान हुआ तो हिंदुस्तान में तो आप जानते हैं बहुत से लोग हैं जो तुले बैठे होते हैं कि मुसलमान के खिलाफ कोई बात मिल जाए, कुछ नहीं तो आलमी दहशत गर्दी, अरे मुसलमान है ये, इसका तो ताल्लुक तालिबान से है, इसका तो उसामा बिन लादेन से है, इसका तो ताल्लुक फला से और नमक से, दुनिया भर से बताते रहते। और चूंकि मीडिया उनका है, मीडिया नेशनल मीडिया कहता है, कितना नेशनल है ये हम भी जानते हैं और आप भी जानते हैं, तो उसका असर होता है कि भाई। तो बहरहाल वो नहीं निकला। पता चला कि जिसने गोली मारी थी वो मिक्स ब्रीड था, यानी वो गोरा था और उसके साथ शायद उसके आबाओ अजदाद ब्लैक रहे होंगे या क्या रहे होंगे। उसका नाम एलन था, एलन थॉमस, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है। उसने भागने की कोशिश की लेकिन बहुत सिक्योरिटी वाले चालाक थे। कितने चालाक थे कि वो आदमी आके होटल में ठहर गया, उसी होटल में ठहरा जहाँ ये लोग ठहरे थे, किसी ने चेक नहीं किया और इतना सामान लेके वो यहाँ आ गया, उसने गोली भी मारी। अब एलन थॉमस पकड़ा गया तो मालूम हुआ कि उसके घर से कोई डॉक्यूमेंट्स मिले हैं। उस डॉक्यूमेंट्स में बहुत बातें की थी कि साहब ये आदमी तो रेपिस्ट है और ये आदमी तो जिनाकारी करता है, और उसके साथ ये भी मालूम हुआ कि वो शायद डेमोक्रेट, यानी डेमोक्रेटिक पार्टी का मेंबर है, क्योंकि उसमें ये लिखा है कि पिछले इलेक्शन में इसने जो डेमोक्रेटिक पार्टी की कैंडिडेट थी कमला हैरिस, जो खड़ी थी डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ, उसको कुछ चंदा भी दिया था। अच्छा मालूम हुआ बहुत पढ़ा लिखा आदमी, कंप्यूटर इंजीनियर है और कहीं काम भी करता था बाकायदा। ये डोनाल्ड ट्रंप पर तीसरा हमला था, तीसरा हमला था। आपको याद होगा बहुत दिन पहले
حملہ تو نہیں ہوا تھا، لیکن یہ بتایا گیا تھا کہ امریکہ کی خفیہ ایجنسیوں نے یہ پتہ لگایا ہے کہ کسی ہوٹل میں کچھ لوگ بیٹھ کر اور ڈونلڈ ٹرمپ کے مرڈر کا پروگرام بنا رہے ہیں، اور انہوں نے اس ہوٹل پر چھاپہ مارا تھا اور وہاں لوگوں کو گرفتار کیا تھا۔ اب اس گرفتار کرنے والے میں ایک نوجوان پکڑا گیا تھا، وہ پاکستانی تھا۔ پوچھا گیا بھائی اس کو کیسے پکڑا؟ کل یعنی اس کو پکڑا ایسے کہ اس کا پاسپورٹ دیکھا تو اس نے دیکھا کہ وہ کچھ دنوں ہی ایران میں رہا تھا۔ اچھا بھائی ایران میں رہا تھا، خیر پکڑ کے لایا گیا اسے، کچھ پوچھ تاچھ کی گئی ہو، لیکن ایسا لگا کہ کچھ ملا نہیں۔ ملا اس لیے نہیں کہ امریکہ کی عدالتیں بہرحال ہماری آپ کی عدالتوں کی طرح نہیں، وہ تھوڑا جانچ پڑتال کرتی تو لگا کہ معاملہ کچھ ہے نہیں، وہ معاملہ ختم ہو گیا، پتہ نہیں ہے بھی یہ کہاں۔ اس کے بعد دوسرا حملہ ہوا۔ یہ حملہ اس وقت ہوا جب ڈونلڈ ٹرمپ الیکشن لڑ رہے تھے۔ اس وقت کسی نے گولی چلائی، تو گولی ڈونلڈ ٹرمپ کے کان سے چند سینٹی میٹر اوپر ہو کے نکل گئی، بچ گئے۔ اچھا اس وقت بھی بہت سے لوگوں نے کہا کہ ارے یہ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے خود ہی کرایا ہے تاکہ وہ ووٹ زیادہ لے سکے۔ ہمارا خیال ہے کہ ایسا نہیں ہے۔ دیکھیے جب آپ کسی سے کہتے ہیں کہ تم اس طرح گولی مارو کہ ہم مرے نہیں، چند سینٹی میٹر اوپر سے نکل جائے، تو اسے معلوم نہیں ہے کہ ہوا پتہ نہیں کدھر کا کدھر رخ کر دے۔ کوئی یہ نہیں کرتا تو میں نہیں سمجھتا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کیا ہوگا۔ یقیناً ان کے اوپر کسی نے حملہ کیا تھا۔ بہرحال اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس وقت وہ جن کے مخالف بھی بہت زیادہ تھے اور یہ تھے، اور آخر وہ الیکشن جیت گئے۔ اب یہ تیسرا حملہ اب ہوا ہے، اور اس میں بھی ہم آپ کو بتا دیں اگر بہت دن تک بات نہیں چلے تو چند دن کے بعد دیکھیے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ سے جو پوچھا تو انہوں نے کہا نہیں وہ تو ایسی ہی کسی نے کہہ دیا اور پارٹی خراب تھی، وہ تو اینٹی کرسچن تھا، وہ کرسچن تھا، وہ اینٹی کرسچن تھا۔ اب بھائی بتنا بہت بڑے کرسچن بن گئے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ۔ ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ انہوں نے حضرت عیسیٰ کا روپ بھی بدلا تھا اس میں، تو اب یہ بہت بڑے بن چکے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ وہ تو اینٹی کرسچن تھا۔ تھوڑے دنوں کے بعد دیکھیے گا یہ معاملہ بھی ختم ہو گیا۔ اب ہمیں ہندوستان پہ آتے ہیں۔ ہندوستان پہ آنے سے پہلے کچھ باتیں اور ہیں جو ہم آپ سے کہنا چاہتے ہیں، لیکن وہ سب باتیں میں آج کہتی تو آپ کو بھی مزہ نہیں آئے گا، اور شاید ہمیں بھی بتانے میں بہت مزہ نہیں آئے گا۔ آپ اگلے ویڈیو تک انتظار کیجیے۔ آپ کو بتا دوں، اور ایک بات آپ سے اور بتا دوں، آپ کی بہت مہربانی، ہماری ویورشپ بڑھ رہی، روز بڑھ رہی۔ کمنٹ آتے ہیں، اچھے بھی آتے ہیں، برے بھی آتے ہیں، ہماری رائے ہے، کوئی ہم نہ مانے تو ہم برا تھوڑی مان سکتے ہیں، کوئی بات نہیں، تھوڑی سی مہربانی اور کیجیے۔ دیکھیے کوئی پیسہ نہیں پڑتا اس میں، کچھ نہیں، صرف اپنے دوستوں سے کہیے کہ اردو چینل انڈیا کو سبسکرائب کر لو پلیز، تو ہم یہ آپ کو انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں بتاتے ہیں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔